औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम 8th क्लास। आज आप लेक्चर नंबर 2 सुनेंगे जिसमें हम आयत नंबर 3 और 4 पढ़ेंगे। आपने ना सिर्फ इसको सुनना है बल्कि अपने पेंसिल अपने हाथ में रखें और उसके मीनिंग्स भी आपने नोट डाउन करने हैं और इन मीनिंग्स को एज इट इज़ आपने याद करना है। उम्मीद है कि आपने लेक्चर नंबर 1 सुना होगा और उसमें मीनिंग्स भी आपने नोट किए होंगे और उनको अच्छे से याद भी किया होगा। तो आज आप जो है वो हम आयत नंबर 3 और 4 जो है वो पढ़ेंगे। तो आपने इसको गौर से सुनना है और उसके तमाम मीनिंग्स जो हैं वो आपने लिखने हैं। आज हम पढ़ेंगे अल्लज़ीना युकीमुनस्सलाता। अल्लज़ीना जो लोग, युकीमुनस्सलाता नमाज पढ़ते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, व मिम्मा और उसमें से जो, व मिम्मा और उसमें से जो, रज़क़नाहुम हमने उनको दिया है, युनफिकून वो खर्च करते हैं। अल्लज़ीना जो लोग, युकीमुनस्सलाता नमाज पढ़ते हैं, व मिम्मा और उसमें से जो, रज़क़नाहुम हमने उन्हें दिया है, युनफिकून वो खर्च करते हैं। जैसा कि पिछले आयत में आयत नंबर 2 में हमने मोमिनीन की सिफात पढ़ी थी। मोमिनों की सिफत थी कि जब वो अल्लाह का नाम सुनते हैं तो उनका दिल डर जाता है और जब अल्लाह की आयत को सुनते हैं तो उनका ईमान बढ़ता है और वो अपने रब पर भरोसा करते हैं। अब इसमें जो मोमिनों की सिफत बताई जा रही है वो ये है कि वो नमाज पढ़ते हैं, नमाज को कायम करने का हुक्म दिया गया है। अब नमाज कायम करना क्या है? नमाज को कायम करना इस तरह है कि जैसे नमाज जो हम पढ़ते हैं वो अपने लिए है और जो हम नमाज को कायम करते हैं उसका मतलब ये है कि ना सिर्फ मैं खुद नमाजी बनूं बल्कि अपने अहलो अयाल को, अपने दोस्तों को, अहबाब रिश्तेदारों को, अपनी औलाद को, हर एक को नमाज पढ़ाने की आदत डालूं और उनकी नमाजों की हिफाजत की फिक्र करूं। ठीक है, तो ये नमाज को कायम करना है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में 12 मुकाम पर और तकरीबन 700 से ज़ायद मुकाम पर नमाज को कायम करने का हुक्म दिया है। तो लिहाजा हमें भी चाहिए कि हम जो है अपनी ज़िंदगी को, अपने आप को नमाजी बनाएं और अपने अहलो अयाल को भी नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाएं। अब इसमें मोमिनीन की सिफत क्या है कि वो मुकर्ररा वक्त पर नमाज अदा करते हैं, अपनी नमाजों में सुस्ती और काहली से काम नहीं लेते। यानी जब नमाज का वक्त हो जाता है तो उसमें सुस्त नहीं पड़ते हैं बल्कि फौरन जो ही अजान होती है तो नमाज की तरफ लपकते हैं। फिर दूसरी सिफत उनकी क्या बताई कि वो जो हमने उन्हें रिज्क दिया है उसमें से खर्च करते हैं। अब जो खर्च करना है कि वो उस बात का भी फिर ख्याल रखते हैं कि हमारी रोज़ी जो है वो नाजायज़ ज़राए से कमाई हुई ना हो और ये हलाल रोज़ी हो और उसमें से हम अल्लाह की राह में भी खर्च करें और हर मौके पर वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक खर्च करते हैं और दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? उलाइका यही वो लोग हैं, हुमुल मुमिनूना जो मोमिन हैं, हक्का सच्चे। उलाइका यही, हुमुल मुमिनूना मोमिन हैं, हक्का सच्चे, यही सच्चे मोमिन हैं।
ٹھیک ہے، کون سچے مومن ہیں؟ کہ جو اللہ کا ذکر آئے تو ان کے دل ڈرتے ہیں، اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جائے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ یعنی پہلی ان کی کیا ہے، پہلی خوبی کیا ہے کہ جب اللہ کا ذکر آئے تو ان کا دل ڈرتا ہے۔ دوسری خوبی یہ ہے کہ جب انہیں اس کی آیات پڑھ کر سنائی جائیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ تیسری خوبی یہ کہ وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ چوتھی خوبی یہ ہے کہ وہ نماز پڑھتے ہیں، اور پانچویں خوبی یہ ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ تو ان آیات میں مومنین کی 5 صفات جو ہیں وہ بتائی جا رہی ہیں۔ ان 5 صفات کو نہ صرف آپ نے یاد کرنا ہے بلکہ ان 5 صفات پر آپ نے عمل کی کوشش بھی کرنی ہے۔ آگے ہم پڑھتے ہیں اولئک، یہی ہم المؤمنون حقا، سچے مومن ہے، کہ جس انسان کے اندر یہ 5 خوبیاں آ جائیں گی وہ سچا مومن ہے۔ لہم، ان کے لیے، درجات، درجے ہیں، عند ربہم، ان کے پروردگار کے ہاں، ومغفرات، اور بخشش ہے، ورزق کریم، اور عزت کی روزی ہے۔ لہم درجات، ان کے لیے درجات ہیں، درجے ہیں، عند ربہم، ان کے پروردگار کے ہاں، ومغفرات، اور بخشش ہے، ورزق کریم، اور عزت کی روزی ہے۔ تو یہ پھر اللہ تعالیٰ ان مومنوں کو کیا عطا فرمائیں گے؟ ان کے درجات میں بلندی کریں گے، ان کے لیے بخشش ہوگی اور عزت کی روزی ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو یہ کب ملے گا؟ کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیں گے، یہ اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی عطا فرمائیں گے۔ تو یہ جس بندے کے اندر، جس مسلمان کے اندر یہ 5 خوبیاں ہوں گی، سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ وہ سچا مومن ہوگا، اس کے لیے اس کے رب کے ہاں درجے ہوں گے، بخشش ہوگی اور عزت کی روزی ہوگی۔ عزت کی روزی کون سی ہوگی؟ یعنی جب وہ جنت میں جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کریں گے، اس کی بخشش فرمائیں گے، اور اسے وہاں پر عزت و احترام کے ساتھ جو وہ چاہے گا، جس طرح چاہے گا، جتنی کوانٹٹی میں چاہے گا، اللہ تعالیٰ اس کو رزق حلال، رزق کریم، عزت کی روزی جو ہے اس کو عطا فرمائیں گے۔ آج آپ نے سورہ انفال کی آیت نمبر 3 اور 4 کو سنا ہے۔ آپ نے اس کی امید ہے کہ میننگز نوٹ کیے ہوں گے۔ اگر آپ نے نہیں کیے تو میں اس کو دوبارہ ایک دفعہ پڑھ دیتی ہوں تاکہ آپ اس کے میننگز نوٹ کر لیں، اور یہی آپ کی ڈائری ہے۔ آج آپ نے لیکچر نمبر 2 میں آیت نمبر 3 اور 4 سنا ہے، آیت نمبر 3 اور 4 سنی ہے، یہ آپ کی آج کی ڈائری ہے۔ تو ایک دفعہ دوبارہ سے اس کے میننگز نوٹ کر لیجئے۔ الذین، جو لوگ، یقیمون الصلاۃ، نماز پڑھتے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون، اور جو ہم نے انہیں رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اور وہ جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ اولئک، یہی، ہم المؤمنون حقا، سچے مومن ہیں، یہی سچے مومن ہیں۔ لہم درجات، ان کے لیے درجے ہیں، عند ربہم، ان کے پروردگار کے ہاں، ومغفرات، اور بخشش ہے، ورزق کریم، اور عزت کی روزی ہے۔ امید ہے کہ آپ نے اس کو توجہ سے سنا ہوگا اور آپ کو اس کی سمجھ بھی آئی ہوگی۔ آج آپ کی ڈائری بھی یہی ہے، تو آپ نے ان میننگز کو اپنی بک پر پیج نمبر 7 پر نوٹ ڈاؤن کرنا ہے اور اس کی لرننگ کرنی ہے۔ السلام علیکم۔